अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सब लोगों के। मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है जी कि वो आप सब लोगों को इसी तरह से खुश रखे और हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा जी, इस तरह से है कि कल इतवार था और मैं और मेरा दोस्त जो है यहाँ पे रावलपिंडी चकलाला में एक जगह पर बैठे हुए थे, ग्रीन बेल्ट के ऊपर बैठे हुए थे और हम लोग जो है आपस में एक दूसरे के साथ ज़रा गुफ्तगू कर रहे थे। और अब इस गुफ्तगू के दौरान ही जो है हमारे सामने एक गाड़ी रुकती है और उस गाड़ी के ऊपर जब नज़र पड़ती है तो गाड़ी में नज़र कुछ यूँ आता है कि एक फैमिली बैठी हुई है और साथ ही साथ कुछ ऐसा भी नज़र आता है कि जो गाड़ी का ड्राइवर है, जो गाड़ी को ड्राइव कर रहा है, वो शायद बहुत ज़्यादा गुस्से में है, बहुत ज़्यादा आग बगोला हुआ है किसी बात के ऊपर, क्योंकि उसके जेस्चर से, उसके हाथों के इशारों से और उसके बोलने के अंदाज से कुछ ऐसे महसूस हो रहा था कि वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। बिल्कुल ही हमारे करीब खड़ी हुई थी गाड़ी, तो ऑब्वियसली आवाज़ें भी हमें आ रही थी। ठीक है, अब इसी असना के अंदर होता क्या है, एक खातून निकलती हैं उस गाड़ी से और 3 बच्चे निकलते हैं उस गाड़ी से। लेकिन जब वो खातून गाड़ी से निकलती हैं उसके दौरान होता कुछ इस तरह से है कि दरवाज़ा खुलता है गाड़ी का, और चूंकि दरवाज़ा खुला था गाड़ी का तो आवाज़ हमें बिल्कुल साफ साफ आ रही थी गाड़ी से बाहर कि वो शख्स जो है उन बच्चों से कह रहा था कि निकलो तुम लोग भी बाहर, निकलो तुम लोग भी बाहर। ठीक है, और जब वो बच्चे बाहर आए उस शख्स ने दरवाज़ा बहुत ही ज़ोर से बंद किया और बहुत ही तेज़ रफ्तारी के साथ जो है गाड़ी भगाता हुआ चला गया। अब ये मामला जब देखा तो मुझे लगा शायद मुझे गलत फहमी हुई होगी या मैंने समझने में गलती की होगी या मैंने उसे सुना गलत होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि मतलब कोई शख्स जो ऐसे बीच राह में किसी को छोड़कर चला जाए। अच्छा, अब मैं ये सोच ही रहा था कि अचानक हुआ कुछ इस तरह से कि जब वो शख्स चला गया, अब मेरे जहन में ये चल रहा था कि शायद हो सकता है कि ये शख्स इन्हें यहाँ पर छोड़ कर गया है, शायद किसी को लेने गया है, शायद कोई काम होगा आगे, या हो सकता है वो ये कह रहा होगा कि आप लोग यहाँ पे ग्रीन बेल्ट के ऊपर इस पार्क के अंदर आप लोग बैठें तो मैं वो काम निपटा कर वापस आ जाता हूँ। लेकिन जब काफ़ी देर गुजर गई और जब देर गुजरने के बाद मेरी उनके ऊपर नज़र पड़ी तो उन बच्चों में से एक जो बच्ची थी जिसकी उम्र गालिबन 8 से 10 साल है, वो सिसकियाँ लेना शुरू हो गई, उसकी आंखों से आंसू जारी होना शुरू हो गए, वो परेशान होना शुरू हो गई, वो तड़पना शुरू हो गई और उस तड़प के अंदर जो है वो तड़प तड़प के जो है अपनी माँ के हाथ को ज़ोर ज़ोर से झिंझोड़े जा रही थी, झिंझोड़े जा रही थी और वो एक ही जुमला किए बोले जा रही थी कि मामा आप क्या करें, मामा आप क्या करें, मामा आप क्या करें। अब मैं उन बच्चों में बताता चलूँ आपको कि यहाँ पर एक बच्ची मौजूद थी जिसकी उम्र 8 से 10 साल होगी, एक बच्चा मौजूद था जिसकी उम्र गालिबन 12 से 14 साल होगी, जिसकी गोद में एक और बच्चा था जिसकी उम्र गालिबन 1 से 1.5 साल होगी। अब ये 3 बच्चे और उनकी माँ जो है उस पार्क के बाहर खड़े हैं, उस ग्रीन बेल्ट के ऊपर खड़े हैं, सड़क के ऊपर, बगैर किसी मदद के। अच्छा, अब मामला कुछ हो इस तरह से रहा है कि जब वो बच्ची रोना शुरू हुई अपनी माँ को उसने झिंझोड़ना शुरू किया कि मामा अब क्या करें। इसी असना के अंदर उसका जो भाई था वो क्या करने लगता है, उस बहन को अपने अपने सीने से लगा लेता है। एक बच्चा उसने यहाँ पे उठाया हुआ था, वो 14 साल का मासूम बच्चा अपनी छोटी बहन को अपने सीने से लगाता है और कहता है बहना चुप कर जाओ कुछ नहीं होता, बहना चुप कर जाओ कुछ नहीं होता। अब ये सब कुछ देख के जो है माँ तड़पती है और माँ तड़प के क्या कहती है, उनसे कहती है कि बच्चों कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो। और वो अपने बच्चों को तसल्ली देते देते जो है वो रोना शुरू कर देती है। ठीक है, अब वहाँ पर उन बच्चों की सिसकियाँ, वहाँ पर उन बच्चों का दर्द, वहाँ पर उन बच्चों का गम वो बर्दाश्त नहीं हुआ, मुझसे देखा नहीं गया। क्योंकि मैं भी एक बाप हूँ, मुझे वो सब जज्बात पता है कि अगर बच्चे बीच सड़क में खड़े होके बिलक रहे हो, अपने बाप को पुकार रहे हो तो क्या क्या फीलिंग आती है। मेरे जहन से मेरे मेरे दिल मतलब मैं अपने दोस्त के साथ बैठा हुआ था और मुझसे उससे गुफ्तगू ही नहीं हो पा रही थी। मैंने अपने दोस्त से कहा कि यार मैं जब तक इनका कोई मसला हल नहीं कर लूँगा मुझे तो चैन नहीं मिलने वाला, बिकॉज उनकी हालत नहीं मुझे सही लग रही। तो नहीं बर्दाश्त हुई उस बच्ची की सिसकियाँ, नहीं बर्दाश्त हुई उस बच्चे की तड़प, नहीं बर्दाश्त हुई उस फैमिली का बिखर जाना, नहीं बर्दाश्त हुआ मुझसे कि वो जो ख़ानदान पूरा एक अपने सड़क के ऊपर खड़ा है बगैर किसी मदद के, वो इस तरह से जो है ना परेशानी में आ जाए। तो हिम्मत करने के बाद जो है मैं उठा, मैं गया उनके पास, मैं उन खातून के पास गया और मैंने उनसे सलाम कहा। और मैं सलाम कहने के बाद मैंने उनसे कहा कि मोहतरमा सब चीज़ें
ٹھیک ہے، آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، اگر کوئی مسئلہ ہے تو بتائیں، اگر ہم آپ کے کسی کام آ سکتے ہیں تو آپ پلیز بتائیں آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے۔ تو سلام ہے ان خاتون کو، اس نے مجھے کچھ شکایت نہیں کی، اس نے مجھے کوئی فریاد نہیں کی، اس نے مجھے کوئی شکایت نہیں کی، کوئی فریاد نہیں کی، کوئی اس نے شکوہ نہیں کیا۔ اس نے صرف یہ مجھ سے کہا کہ نہیں بھائی سب کچھ ٹھیک ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے، ہم کسی کا انتظار کر رہے ہیں یہاں پہ کھڑے ہو کے، ٹھیک ہے۔ لیکن وہ ان کے چہروں سے، ان کی آنکھوں سے صاف چھلک رہا تھا، ان کی آنکھوں سے جاری جو آنسو تھے وہ ہمیں یہ بتا رہے تھے کہ ان کے ساتھ معاملہ کیا ہو چکا ہوا ہے۔ اب یہاں پہ ذرا دیکھیے گا، میں جو یہ سب چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں، وہاں پر ایک ماں کھڑی ہے، وہاں پر ایک بھائی کھڑا ہے، وہاں پر ایک بہن کھڑی ہے۔ ساری زندگی کے لیے، ساری عمر کے لیے ان کے دلوں کے اندر ایک چیز نقش ہو چکی ہے، ان کے دماغوں کے اندر ایک چیز بالکل چسپاں ہو چکی ہوئی ہے کہ ہمارے باپ نے ایک وقت ایسا آیا تھا کہ ہمیں بیچ راہ میں چھوڑ دیا تھا۔ اس خاتون کے دل میں یہ بات آ چکی ہوئی ہے کہ ایک وقت تھا کہ جب میرے خاوند نے مجھے اور میرے بچوں کو بیچ راہ پہ چھوڑ دیا تھا۔ اس بچی کے دل کے اندر یہ بات آ چکی ہوئی ہے کہ ایک دفعہ میری ماں کو، میرے بھائیوں کو اور مجھے بیچ راہ کے اوپر چھوڑ دیا ہوا تھا۔ اس بچے کے دل میں یہ بات آ چکی ہوئی ہے کہ میری ماں کو، میری چھوٹی بہن کو اور میرے چھوٹے بھائی کو بیچ راہ میں ہمارا باپ جو ہے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ساری زندگی کے لیے ان کے دماغ کے اندر یہ بات آ چکی ہوئی ہے۔ اب یہ سب باتیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، میرا مقصد کیا آپ کے سامنے رکھنے کا؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ معاشرے میں سے برائیاں ختم نہیں ہوتی، ہم لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ معاشرہ ہمارا ٹھیک نہیں ہو پاتا، معاشرہ ہمارا گرو نہیں کر پاتا، ہم لوگوں کی اخلاقیات اچھی نہیں ہو پاتی، ہم لوگوں کے بچوں کی پرورش اچھی نہیں ہو پاتی، ہم لوگ خود ٹھیک نہیں ہو پاتے، کتنی شکایتیں کرتے ہیں ہم لوگ معاشرے کے اندر۔ اور اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کس طرح سے معاشرہ ٹھیک ہوگا جب آپ اپنی گھر کی عزت کو آپ سڑک پہ رون دیں گے؟ کب آپ کا معاشرہ ٹھیک ہوگا؟ جب آپ کے گھر کی رونق کو آپ اس سڑک کے اوپر روند کے چلے جائیں گے، آپ گھر کی ہنسی خوشی کو سڑک کے اوپر روند کے چلے جائیں گے، آپ گھر کی مسکراہٹوں کو سڑک کے اوپر چھوڑ کر چلے جائیں گے رات کے وقت۔ کب ٹھیک ہوگا ہمارا معاشرہ؟ کہ جب ہم اپنے گھر کے معاملات کو، جب ہم اپنے گھر کی مشکلات کو ہم لوگ پوری دنیا کے سامنے عیاں کریں گے کہ ہم اپنے گھر والوں کو جو ہے بیچ سڑک کے اوپر چھوڑ کر چلیں گے۔ اب اس سے سیکھ ہمیں کیا ملتی ہے؟ اس سے سیکھ ہمیں یہ ملتی ہے کہ یہ دیکھیں کہ زندگی میں بہت سارے مسئلے مسائل آتے ہیں، زندگی کے اندر بہت سارے ایشوز آ جاتے ہیں، لیکن اس ایشوز کو حل کرنے کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو گھر سے باہر نکال دیں یا کسی کو اپنی زندگی سے باہر نکال دیں۔ اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر آپ نے اس مسئلے کا حل کرنا ہے اور وہی بہترین حل ہے۔ ایک مسئلہ، ایک سیکھ ہمیں یہ ملتی ہے۔ دوسری سیکھ ہمیں یہ ملتی ہے کہ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اس باپ نے کیا ہے، کیا اس کے بچوں کے دل سے کبھی نکل پائے گی یہ بات؟ کیا ان کے دل میں دوبارہ اپنے باپ کے لیے وہ محبت جاگ پائے گی؟ کیا ان کے دل میں اپنے باپ کے لیے کیا وہ شفقت کبھی جاگ پائے گی؟ کیا اس باپ کے دل کے اندر یہ دوبارہ یہ خیال آئے گا کہ میں انہیں سینے سے لگاؤں یا میں انہیں اپنا لوں؟ جو شخص رات 10:30 بجے بارش میں اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے جا سکتا ہے، وہ پھر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ اگر ہم لوگوں نے صحیح ہونا ہے، اگر ہم لوگوں نے معاشرے کو ٹھیک کرنا ہے، تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا پڑے گا ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم اپنے اخلاقیات میں کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم رشتے نبھانے میں کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم لوگوں کو معاف کرنے میں کہاں پہ کھڑے ہیں، لوگوں کے ساتھ دوستیاں نبھانے میں کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم لوگ ناراضگیاں ختم کرنے پہ کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم لوگ کہاں پہ کھڑے ہیں کہ ہم لوگ دلوں کو ملوا سکیں۔ دیکھیں یہی ہمارے پرابلمز ہیں نا معاشرے کی، اور کیا پرابلمز ہیں؟ یہی ہمارے معاشرے کے پرابلمز ہیں۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہم سب لوگ صرف اپنے آپ کو ہی ٹھیک کرنا شروع کر دیں تو کیا معاشرہ ٹھیک نہیں ہو جائے گا؟ کیا معاملہ ٹھیک نہیں ہو جائیں گے؟ کیا ہمارے گھر والے، کیا ہمارے معاشرے والے، کیا ہمارے محلے والے، کیا ہمارے شہر والے، کیا ہمارے ملک والے ٹھیک نہیں ہو جائیں گے؟ تو ہم لوگوں نے جو شروعات کرنی ہے وہ اپنے آپ سے شروعات کرنی ہے، کسی دوسرے سے نہیں۔